ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है, क्योंकि हम जब से ये दुनिया बनी, इंसान आया, तो दुनिया जो है वो तब्दील होती है, इंसान तब्दील होते हैं। तो जब तब्दीलियाँ आती हैं, तगय्युरात होते हैं, तब्दीलियाँ होती हैं, तो इसी को म्यूटेशन कहते हैं। म्यूटेशन का असल मानी है तगय्युर व तबद्दल, एक चला गया दूसरा आ गया, इसी का नाम है इंतकाल, इसी का नाम है ट्रांसफ़र, इसी का नाम है म्यूटेशन। और इसकी मिसालें हैं और काइंड ऑफ म्यूटेशन है, मैं अभी आपके सामने रखूँगा। म्यूटेशन, चेंज ऑफ ओनरशिप, स्टेटस, पब्लिक ट्रांसफ़र, उर्दू में इसको तगय्युर व तबद्दल, चेंज ऑफ टाइटल कहते हैं। इसकी काइंड ऑफ म्यूटेशन हैं, मेरे पास बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली हैं, थैंक यू मैम, वो 9 काइंड्स ऑफ म्यूटेशंस हैं जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं और जिनसे वकील हज़रात का वास्ता पड़ता है, जिनके बारे में लोग लिटिगेशन में जाते हैं। उनकी मैं एक तफसील आपको बयान कर देता हूँ, अगर आप लिखना चाहें तो लिख लें इसके बारे में भी, अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो बाद में मैं उनका जवाब दे दूंगा आपको। काइंड ऑफ म्यूटेशन नंबर 1, वरासत म्यूटेशन, वरासत नामा। जब कोई पेरेंट्स, माँ या बाप बड़े फौत हो जाते हैं, तो इनहेरिटेंस हमारे मुल्क का कानून है, पूरी दुनिया का ये कानून है कि उनके जो वारिसान हैं उनके नाम वो वरासत नामे के बाद इंतकाल होता है। लोग कोर्ट से सक्सेशन सर्टिफिकेट लेते हैं कि ये इनके वारसान हैं, उसके बाद वो वरासत नामे का इंतकाल होता है कि ये फलां आदमी फौत हो गया है, तो उसके वारसान ये हैं, वो इंतकाल हो जाता है। मिसाल के तौर पे ये एक आपको इंतकाल की कापी टाइटल नज़र आ रही है, ये परचेज इंतकाल है। यहाँ ज़हूर अहमद खान वल्द नूर खान लिखा हुआ है, इसकी परचेजर आयशा इजाज दुख्तर इजाज़ अहमद हैं। जो म्यूटेशन वरासत नामे की होती है, सक्सेशन के बाद होती है, उसमें ऊपर लिखा जाता है कि ये नूर अहमद खान वफात पा गया है, इसका डेथ सर्टिफिकेट ये यूनियन काउंसिल हॉस्पिटल फलाम म्यूनसिपैलिटी से दिया गया है। उसके तहत अब शरई तरीके से पाकिस्तान में मुसलमानों की जो वरासतनामा होता है, वो जितना हिस्सा बेवा का है 1/8 हिस्सा लिखा जाता है। जो बहनें हैं उनको आधा हिस्सा मिलता है, भाई को एक पूरा हिस्सा मिलता है, यानी भाई को 2 हिस्से मिलते हैं, बहन बहन को 1 हिस्सा मिलता है। ये नहीं है कि इस्लाम में औरतों को कम मिलता है, औरत को बतौर बीवी भी हिस्सा मिलता है, औरत को बतौर बहन भी हिस्सा मिलता है, औरत को बतौर बेवा भी हिस्सा मिलता है और बतौर बेटी भी हिस्सा मिलता है। लेकिन मर्दों को सिर्फ एक ही दफ़ा वालिद की विरासत के बाद एक हिस्सा मिलता है, बाकी कोई हिस्सा नहीं मिलता। अगर ये सारी चीज़ें इकट्ठी की जाएँ तो इस्लाम में बेटी को सबसे ज़्यादा हिस्सा मिलता है विरासत से। इस तरह ये एक काइंड ऑफ इंतकाल है, काइंड ऑफ म्यूटेशन है, जिसको कहते हैं विरासत इंतकाल। इनहेरिटेंस जो आपको प्रॉपर्टी मिलती है वो थ्रू विरासत इंतकाल आपको मिलती है। सेकंड, परचेज ट्रांसफर है, आप किसी से खरीद रहे हैं, क्योंकि सेलर तो बेचेगा तो पेमेंट लेगा, परचेजर को जो मिली है प्रॉपर्टी वो परचेज के जो इसको कहते हैं खरीदारी, परचेज मैंने की है तो ये ट्रांसफर हुई है। ये आपके सामने जो कॉपी लगी है ये इसकी म्यूटेशन है। ये ज़हूर अहमद खान बेच रहा है और सेल कर रहा है, आयशा इजाज परचेजर है। इसका तरीकाकार ये है, ये जिस जगह जिस खाता से ये खरीदी जाती है, जो नंबर खरीदे जाते हैं, इसके ऊपर ये सारे खाने बने 1 से लेके 15 तक। हर खाने में तफसील लिखी हुई है, जो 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 प्रॉपर्टी की तफसील होती है उसमें दर्ज होती है कि ये प्रॉपर्टी इस हालत में इतनी तादाद में ये ट्रांसफ़र हो रही है, फलां शख्स इसका मालिक था, खातून हो मर्द हो, और फलां इसको खरीद रहा है, यही सेम टाइटल चेंज हो रहा है उसके नाम। जो पहले सेलर का था वो अब परचेजर का है, परचेजर कायम काम सेलर होगा। आइंदा जो 4 साल वो आगे फर्द आएगी, वो भी मैं आपको समझाऊंगा। तो फिर वो एक रेवेन्यू का पीरियडिकल प्रोसेस के बाद जो रजिस्टर हकदारान ज़मीन, जिसको जमाबंदी बोलते हैं, जिसको मुख्तलिफ तरीके से उसको कुछ और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ जो राइजुल वक्त चलता है वो जमाबंदी उसको कहते हैं।
4 साल कहते हैं कि 4 साल के अंदर अंदर जो म्यूटेशन हुई वो अगले 4 साल में एक रजिस्टर में दर्ज की जाती हैं। जो सेलर हैं उनको खत्म कर दिया जाता है, जो परचेजर हैं उनकी जगह वो आ जाते हैं। तो फिर उसमें सेलर्स का नाम नहीं होता, परचेजर का नाम आ जाता है। अगर परचेजर जो इस में आया उसने आगे बेच दिए तो नेक्स्ट जो 4 साल बंदोबस्त होगा उसमें इसका नाम भी चला जाएगा, नेक्स्ट खरीदार का आ जाएगा। इसी तरह विरासत में अब जो फौत हुआ है अगले 4 साल में उसके वारसान आ जाएंगे। अगर इन बिटवीन नेक्स्ट 4 ईयर्स में कोई वारसान में से फौत हो जाता है तो अगले 4 साल में उसके वारसान आ जाएंगे। तो ये सिलसिला है, जब से ये जमीन और दुनिया बनी है जमीन ट्रांसफर होती चली आ रही है विरासत के जरिए, परचेज के जरिए। तीसरी एक काइंड ऑफ म्यूटेशन है हिबा, दूसरे लफ्ज में इसको गिफ्ट बोलते हैं, गिफ्ट डीड। अगर कोई बंदा किसी अपने प्यारे को कोई जमीन की शक्ल में, प्लाट की शक्ल में तोहफा देना चाहता है तो वो परचेज नहीं होता, परचेज के पैसे ज्यादा लगते हैं। ट्रांसफर के जो रेवेन्यू में गवर्नमेंट ने फीसें, जो अखराजात, जो ड्यूटीज, टैक्सेस लगाए हैं वो हिबा और गिफ्ट की शक्ल में कम कर देती है गवर्नमेंट। कभी ये सेल नहीं हो रही बल्कि एक से दूसरे को तोहफे में दी जा रही है, लेकिन ट्रांसफर हो रही है। ट्रांसफर होगी तो ज्यादा थोड़ी एज पर गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन वो उसका जो रेट है वो लग जाता है। डिग्री म्यूटेशन, चेंज ऑफ टाइटल, ये इसमें मैं बहुत सारी चीजें हैं। एक बंदे ने एक बंदे के साथ एग्रीमेंट कर लिया है, एक बंदा अपने एग्रीमेंट से इन्हिराफ कर रहा है तो कोर्ट में मेरे से इसने को जितना बयाना लिया था और अब ये मुझे जमीन देने से इनकारी है, वो मैं कोर्ट में देना चाहता हूँ, इस बंदे को देना चाहता हूँ, ये बंदा मुझे जमीन देने से, प्लाट देने से, प्रॉपर्टी देने से, गाड़ी देने से इनकारी है। लिहाजा कोर्ट मुझे डिग्री जारी करे एज पर एग्रीमेंट, ये जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ इसको समन करे और सुने लेकिन इसकी बताओ क्या, एविडेंस। दुनिया में भी इंसान को उसके किए का मजा चखाना चाहता है। बाद अल्लज़ी अमली, सारे नहीं, बाद अल्लज़ी अमली। जी सर, आप कंटिन्यू करिए। आई थिंक सर का माइक म्यूट है। डिग्री म्यूटेशन, चेंज ऑफ टाइटल, इसमें बाद लोग जो है वो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस या हक शुफा का एक है, इसमें 4-5 बंदों का हक होता है। मुजारिया भी कर सकता है, जो आपका शरीके खाता है वो भी कर सकता है, जो आपका नेबर है वो भी कर सकता है। ठीक है जी। और वो बंदा जो ये कहे कि मेरा यहाँ से मेरी जमीन को यहाँ से पानी गुजर रहा है, रास्ता गुजर रहा है, इसके चेंज होने से मुझे नुकसान होता है, वो भी कर सकता है। ये जो है लीगल टर्म्स में ये डिसाइडेड है कि कौन कौन हक शुफा कर सकते हैं। वो लोग हक शुफा करते हैं वो भी कोर्ट से डिग्री हो जाता है और थ्रू कोर्ट डिग्री, कोर्ट ऑर्डर के जरिए वो इंतकाल हो जाता है। और छठा जो है वो मॉर्गेज डीड है। मॉर्गेज डीड है, इसके एग्जांपल ये है कि हम कोई किसी अदारे से, किसी बैंक से, किसी फिनांस ऑर्गेनाइजेशन से हम कर्जा लेते हैं तो हम कहते हैं जी ये मेरी जमीन है, इसके बदले में मैं ये सिक्योरिटी आपको देता हूँ, इसके बदले में मुझे ये कर्जा दे दें इन शराइत के ऊपर। वो एक एग्रीमेंट बनता है, वो एग्रीमेंट डीड जो शराइत सारी होती हैं उसके तहत वो उस अदारे, उस बैंक के नाम, उस फिनांस ऑर्गेनाइजेशन के नाम चला जाता है, इंतकाल हो जाता है। जब वो आप टर्म एंड कंडीशन पूरी करके एज पर एग्रीमेंट उनका कर्ज वापस कर देते हैं तो वहां से एक रिडम्पशन डीड बनती है, वो लाके आप रेवेन्यू में जमा कराते हैं तो आपका वो इंतकाल खारिज होकर दोबारा फिर आपके नाम आ जाता है। ये भी एक चेंज ऑफ टाइटल का तरीकाकार है। एक और है रहन डीड, अंडर एग्रीमेंट म्यूटेशन इसको कहते हैं। ये रहन डीड हमारे इस मुल्क में आज भी है, लेकिन मुसलमानों में चूंकि रहन इसको हराम करार दिया गया है। इस खिते में पहले हिंदू सिख दूसरे हम सब मिल के रहते थे, तो लोग अपनी ज़रूरत के तहत कर्जा लेते थे अदारों की बजाय शख्सी किसी बिजनेसमैन से, किसी दुकान वाले से अपनी ज़रूरत के तहत।
تو وہ جو ہندو لوگ تھے وہ یہ کہتے تھے یار رہن انتقال کراؤ، مجھے اعتبار نہیں، کل آپ پیسے دو گے، جب پیسے دو گے تو میں یہ اسی ایگریمنٹ کے تحت آپ کا انتقال، وہ ایگریمنٹ جو دونوں کے درمیان ہوتا تھا وہی اس انتقال کے اوپر لکھا جاتا تھا کہ ان دونوں کے درمیان یہ ایگریمنٹ ہو رہا ہے، یہ مالک ہے، یہ اس کو رہن کر رہا ہے، جب یہ پیسے دے گا تو فقر رہن اس کے واپس کر دیا جائے گا۔ ساتھ میں اس کی تھی ول میوٹیشن، وصیت نامہ۔ کوئی بندہ، یہ بھی آج کل نہیں ہے، شریعت میں یہ تھا لیکن آج کل بہت کم ریئر ہے، کوئی بندہ وصیت نہیں کرتا، جن لوگوں نے دینا ہوتا ہے وہ اپنے اسی میں دے جاتے ہیں۔ لوگ وصیت کیا کرتے تھے میری اس پراپرٹی میں سے یہ جو ہے کسی ادارے کو، خیراتی ادارے کو، کسی جو ہے کیئر ہوم کو دے دیا جائے، کوئی یتیموں کو وارثوں لاوارثوں کے لیے کوئی ہاسٹل بنا دیا جائے، اس میں مسجد، اس میں مدرسہ، اس میں کوئی تعلیم کا کالج، کوئی انسٹیٹیوٹ یہ بنا دی جائے، لوگ فائدہ اٹھائیں کہ مجھے اس کا اجر و ثواب ملے گا۔ لیکن آج کل یہ بہت کم ہے ول میوٹیشن، نہ کوئی اپنے بچوں کے بارے میں وصیت کرتا ہے، کیونکہ اگر کوئی کر جائے، کسی ایک کو زیادہ مل جائے تو دوسرے لوگ باپ کی بات کو نہیں مانتے، کورٹ میں چلے جاتے ہیں، وہ ساری عمر مقدمے بازی کا دروازہ کھل جاتا ہے، تو وہ پھر لوگوں نے ول وصیت کرنی ہی چھوڑ دی ہے۔ ایک اور نمبر 8 میوٹیشن ہے جو کورٹس میں بہت آتی ہے، وکلا کو اس کے بارے میں بہت زیادہ پتہ ہونا چاہیے، آپ نے کل اس ملک کی زمین کو سنبھالنا ہے، لوگوں کے فیصلے کرنے ہیں، جج بھی ہوں گے، وکلا بھی ہوں گے، آپ نے یہ، آپ قائد اعظم کے وارث ہیں، اس ملک کے وارث ہیں، آپ نے سنبھالنا ہے۔ تو یہ ایگریکلچر ریفارم بائی گورنمنٹ، ٹائٹل چینج تھرو آرڈیننس، اس میں گورنمنٹ کی پالیسی یہ باقاعدہ اسمبلی، کیبنٹ اور ہائر فارم پہ یہ آتی ہے زیر بحث۔ گورنمنٹ ایک پالیسی بناتی ہے کہ کچھ اس ملک کے کام کرنے والے عام حاری مزارع لوگ ہیں جو کاشت در کاشت، ان کی نسل در نسل وہ لوگوں کی زمین کاشت کر کے اپنی روزی روٹی کماتے ہیں، اور جو مالکان زمین اونر ہوتے ہیں ان کو گھر بیٹھے اس کا حصہ آدھا یا اس کا ٹھیکہ سالانہ اینول جو فکس ہوتا ہے وہ دیتے ہیں۔ لیکن گورنمنٹ نے کر رکھا کہ ایک بہت بڑا نواب آدمی ہے، اس کی ہزاروں کنال، ہزاروں ایکڑ زمین ہے، اس کے بہت سارے مزارعان ہیں، ان میں سے جو مزارع کسی زمین کو مسلسل فار ایگزامپل 40 ایئرز سے کاشت کر رہا ہے، تو اس کے بعد اس کے اونرشپ رائٹس کریٹ گورنمنٹ ایک آرڈیننس کے ذریعے دے دیتی ہے۔ جتنی زمین وہ کاشت کر رہا ہے وہ ساری نہیں، مکمل نہیں، گورنمنٹ کی ایک پالیسی جس کے تحت وہ کر دیتی کہ جی جو 200 کنال کر رہا تھا اس کو 40 کنال کی ملکیت نامہ اس کو دے دیا جائے۔ اس کے بارے میں گورنمنٹ نے کچھ پیسے بھی رکھے ہوئے ہیں کہ وہ یہ کورٹ میں جمع کرائے اور اس کے مطابق اس کا انتقال ہو جائے، تو وہ گورنمنٹ آرڈیننس کے تحت وہ پھر انتقال جو اس کے زمرے میں آتے ہیں وہ لوگ آ کے ریونیو کو رابطہ کرتے ہیں اور ان کا انتقال ہو جاتا ہے۔ یہ بھی ایک انتقال ہے، اس کو موروثیت، یعنی جن کو جو کل تک تو مزارع تھے، مالک نہیں تھے، اس کو کاشتکار تھے، لیکن آج گورنمنٹ نے ان کے ایک لمبے عرصے تک اس کو کاشت کرنے میں، زمین کو صحیح کرنے میں، گورنمنٹ کو ملک و قوم کے مفاد میں دیکھتے ہوئے ان کے حق میں فیصلہ کیا ہے کہ یہ غریب لوگ ہمیشہ کے لیے جو ہے نا بے وارث نہ ہو، ان کو بھی کوئی چیز مل جائے تو ان کو وارث زمین بنا دیا جاتا ہے۔ یہ ہمارے ملک میں رائج ہے، بھٹو صاحب نے ایگریکلچر ریفارمز کی تھیں اور لوگوں کو مالک بنایا تھا۔ اس کے بعد ضیاء الحق صاحب نے بھی ایگریکلچر ریفارمز کا ایک چیپٹر کھولا تھا، اس کے ذریعے بھی لوگوں کو زمینیں ملی، اور اب بھی لوگ کورٹس میں اس کے تحت آرڈیننس کے جو انتقال چیلنج ہیں لمبے عرصے تک یہ پھر چلتے ہیں، تو یہ بھی آپ کو واسطہ پڑے گا اس سے بھی۔ ایک اور انتقال ہے نمبر 9، ڈونیشن۔ ایک بندہ ہے، وہ اپنی زندگی میں اس کی پراپرٹی ہے، مختلف قسم کی کوئی بلڈنگ ہے، کوئی پلاٹ ہے، کوئی زمین ہے، وہ ڈونیٹ کر دیتا ہے کسی ادارے کو کہ یار میں کوئی بغیر پیسے لیے اس کو ڈونیٹ کرتا ہوں اور میرے سے انتقال اس کے نام ڈونیشن کا کروا لیں اور اس میں مسجد بنا دیں۔ وہ اسپیسیفک ہوتا ہے کہ یہاں پہ شیلٹر ہوم بنے گا، یہاں پہ ہاسپٹل بنے گا، یہاں پہ مسجد بنے گی، یہاں پہ کالج بنے گا، اور یہ فری فرام آل ٹیکسز، فری ایجوکیشن کے لیے میں دے رہا ہوں، یہ زمین میں دے رہا ہوں، باقی یہ لوگ جن کو دے رہا ہوں یہ بنا رہے ہیں، تنظیمیں یا کوئی فرد، مالدار لوگ، مخیر لوگ لے کے اس کو بنا کے لوگوں کے لیے کار خیر کے لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ چلو غریب مستحق لوگ اس سے استفادہ کریں گے۔
یہ اس کے بینیفیشری وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے اپنی ایجوکیشن کے لیے، وہ وہاں چلے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی نہ کوئی سبب بنا دیتا ہے۔ یہ میں نے آپ کے پاس میوٹیشن کی 9 ٹائپس آف میوٹیشن میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، میں اس کو ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ نمبر 1 وراثت، نمبر 2 پرچیز، نمبر 3 ہبا گفٹ، نمبر 4 تھرو کوڈ ڈگری میوٹیشن چینج آف ٹائٹل شبہ اور اسپیسیفک پرفارمنس ETC، مورگیج ڈیڈ ریڈمپشن ڈیڈ، رہن ڈیڈ انڈر ایگریمنٹ میوٹیشن، ول میوٹیشن وصیت نامہ جسے بولتے ہیں، ایگریکلچر ریفارم بائی گورنمنٹ ٹائٹل چینج تھرو آرڈیننس، اور نمبر 9 ڈونیشن، وقف کسی کو کسی ادارے کو کسی بندے کو دے دیا جائے کہ یہ میں اس کے لیے وقف کر دیا ہے، اس سے پبلک کرے گی۔ یہ میوٹیشن کی 9 ٹائپس تھی۔ اب میں تھوڑا سا میوٹیشن کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ ایک سامنے سکرین کے اوپر ایک میوٹیشن کا پیپر لگا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے اوپر سیلر کا پہلے کھانے میں نام مالک کا ہے، آگے پرچیزر کا دوسرے کھانے میں، سیلر میں ظہور احمد خان و نور خان کا لکھا ہوا ہے، پرچیزر میں عائشہ اجاز دختر اجاز احمد کا لکھا ہوا ہے، اور یہ اس میں سارے نمبر، کھاتے، قسم زمین لکھی ہوئی ہے۔ یہ کیا کیا ہے اگر آپ دیکھیں، اس کا ایک خانہ نمبر 15 ہے، اس کے اوپر پٹواری کے دستخط ہیں، لکھا ہوا ہے پٹواری حلقہ 28/6/2006 کے نیچے اس نے اپنا لکھا ہے کہ جناب علی یہ لوگ میرے پاس آئے ہیں، انہوں نے بیان کیا ہے کہ میں اپنا رقبہ 16 کنال 19 مرلے بل 30 لاکھ روپے فلاں شخص عائشہ اجاز کو بیع قطعی کر دیا ہے، لہذا یہ واقعہ میں نے درج کر کے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ تو اس کے اوپر ایک یہ اوپر ہیڈ کے اوپر آپ دیکھیں گے انٹرم بیان ہے ریونیو افسر کا کہ ہاں میرے سامنے انہوں نے دونوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے، اس نے قبضہ اس کو دیا ہے، اس نے پیسے اس کو دے دیے سیلر کو، اور جو سیلر ہے اس نے پوسیشن جو ہے پرچیزر کے حوالے کر دیا ہے، اور آئندہ دورے کے اوپر اس کے جو سرکاری واجبات ہیں، جو اس کی ٹرانسفر فیسیں ہیں، وہ خزانے میں جمع کرا کے دوبارہ پیش کیا جائے۔ اس کے بعد ایک درمیان میں اس کا آرڈر لکھا ہوا ہے، ایک ڈیٹ ہے، بجلسہ عام پیش ہوا بشناخت، جو اس کے گواہ تھے وہاں پتی داران جو اس گاؤں کے رہنے والے ہوں، یہ ضروری ہے اس کے لیے کہ جو سیلر اس کو یہ لوگ جانتے ہوں کہ یہ واقعی اس کی زمین ہے، یہ بیچ رہا ہے۔ اسی کے اوپر بعد میں پھر وکلات رات بہت لمبی لمبی بحث آرگومنٹ اور کراس اس کوشچننگ کرتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں، پھر اس نے لکھا ہے کہ پیسے جمع ہو چکے ہیں اور اس کو میں بصورت جدید اتنے پیسوں کے عوض بحق خریدار عائشہ اجاز بصورت جدید منظور کرتا ہوں۔ تو نیچے اس کے بڑے سے سائن ہے، اسسٹنٹ کلیکٹر درجہ دوم، یہ تحصیلدار ہوتا ہے، یہی اسسٹنٹ کلیکٹر ہوتا ہے۔ جب یہ پیسے لوگوں سے جمع کرتا ہے، ٹیکس وصول کرتا ہے تو کلیکٹر ہوتا ہے، جب یہ کورٹ میں ہوتا ہے یا یہ کام کرتا ہے تحصیلدار ہوتا ہے۔ ایک ہی پرسنالٹی کے 2 نام ہیں، کلیکٹر اور تحصیلدار۔ یہ ایگزیکٹو مجسٹریٹ کلاس 2 بھی ہوتا ہے، اس کے اوپر سب ڈویژنل مجسٹریٹ جو ہے وہ اسسٹنٹ کمشنر ہوتا ہے۔ اگر کسی کو اس کے خلاف کوئی اگریوڈ پارٹی کو اسسٹنٹ کمشنر کے پاس جا سکتا ہے، یہ میرے ساتھ زیادتی کی ہے، تو اس کو چینج کیا جا سکتا ہے، اپیل ہو سکتی ہے۔ تو یہ ایک انتقال ہے جو پٹواری درج کرتا ہے، اس کے اوپر وہ اپنے رجسٹر کی رپورٹ ڈالتا ہے، ایک گرداور اس سے اوپر بڑا آدمی ہوتا ہے، وہ اس کا مقابلہ کرتا ہے جو رجسٹر حقدار زمین کے یہ بالکل درست چڑھا ہے، اور اس کے بعد ریونیو افسر اس کو منظور یا نامنظور کرتا ہے۔ اور اس کے بعد میں یہ بھی جو آپ سکرین پہ دیکھتے ہیں، اس کو فرد کہا جاتا ہے، یار یہ کائنات تھوڑا، اس کو فرد کہا جاتا ہے۔ یہ اسی موضع کا جو انتقال تھا، انتقال کے اوپر سیلر اینڈ یس تھینک یو سیلر اینڈ پرچیزر کے دونوں کا نام تھا، وہ میوٹیشن نمبر 448 تھی۔ اس کے اوپر ریڈ پینسل کے ساتھ پٹواری نے درج کیا ہے۔ یہ پٹواری کو اتھرائز ہوتا ہے کہ وہ جب انتقال منظور ہو جائے تو پرچیزر کو اس کے ٹائٹل کا فرد کہتے ہیں۔ فرد ویسے تو انسان کو کہتے ہیں، لیکن یہ پٹوار خانے اور لینڈ کی دنیا میں فرد اس ڈاکومنٹ کو کہتے ہیں جو بعد ایک آپ کے ٹائٹل ڈاکومنٹ ملتا ہے، اسے فرد کہتے ہیں۔ اس میں اتنے ہی کھانے ہیں جو انتقال میں یہ لکھا ہے سارا کچھ، اس میں اس کے اور جتنا شیئر آپ نے خریدا ہے وہ بھی لکھا ہوا ہے، جو ٹوٹل آپ نے خریدا وہ ریڈ پینسل کے ساتھ۔ تو یہ میوٹیشن
म्यूटेशन के बाद जब कोई बंदा घर जाता है तो वो पैसे देके उसको जो डॉक्यूमेंट मिलता है वो फर्द मिलती है, जो उसका रिकॉर्ड डॉक्यूमेंट होता है। दोबारा जब वो सेल करना चाहे तो ये फर्द दिखा के इसी से ही इसी से इंतकाल जारी होता है, इंतकाल दर्ज होता है दोबारा नेक्स्ट सेलर के लिए। अगर नेक्स्ट ये सेल करेगा, आयशा इजाज सेल करेगी तो यहाँ इसका नाम होगा और यहाँ पे परचेजर का नाम होगा, यहाँ फिर परचेजर आ जाएगा तो वो नेक्स्ट परचेजर के नाम चला जाएगा। ये फर्द है जो आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द प्रोसेस ऑफ म्यूटेशन ये इस बंदे के नाम मिली है। इसको वो घर रख के सारी उम्र ये कहता है कि मैंने ये परचेज किया, ये इसका टाइटल डॉक्यूमेंट है मेरे पास, खुश होता रहता है। जब जरूरत थी बेचने के लिए इसी को निकालता है तो बहुत सारे पैसे मिलते हैं उसको, फिर खुश होता है कि यार बहुत सारी फर्दें होनी चाहिए थी। इसलिए इसको आप याद रखें। आप सब ने भी अपने अपने ज़माने में वकालत में ये फर्दें हासिल करनी है और खुश होना है, ठीक है जी। तो इसलिए इसका नाम याद रखें। आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ट्रांजैक्शन ऑफ लैंड इन द नेम ऑफ परचेजर, ये जो टाइटल डॉक्यूमेंट है ये फर्द की शक्ल में इस तरह का मिलता है, ये आपके सामने है। तो अब मैं चाहूँगा कि मेरा ख्याल में म्यूटेशन और आफ्टर म्यूटेशन मिलने वाला जो टाइटल डॉक्यूमेंट है ये दोनों की मैंने आपको सामने इनकी कापियां भी पेस्ट करके दिखाई हैं। इसके ऊपर जो आज के टाइम में बयान किया गया है वो आपके सामने रखते, कोई क्वेश्चन है तो वो कर लें, बाकी नेक्स्ट सेशन में इंशाल्लाह इसको मजीद तफसील से 1 बाय 1 करके बयान करेंगे कि ये क्या I have Sir, question.